गैब से खजाना हासिल करने के, दौलत पाने के और जिसमें बरकत के मैं चंद बड़े ख़ास अमाल बताऊंगा। जिस किताब में से मैं अमलियात दे रहा हूँ इसका नाम ही अमलियात एक किशाइश रिज़्क़ है। ख़ास अमलियात हैं अल्लाह के फजल से। जो इस किताब के अमलियात करता है वो अल्लाह के फजल से अपना मकसद ज़रूर पा लेता है। जैसा ये हसूल खजाना का पहला अमल मैं बता रहा हूँ, तमाम अमलियात बड़े मुजरब हैं। तुम्हारे आजमूदा इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा इनसे मिलेगा। सिर्फ यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के आपने करनी है तो फ़ायदा लाजम होगा। वीडियो काट काट के नहीं देखनी है अगर आपके हालात बुरे हैं, माली हालात जो है। तो आज की वीडियो आपको बहुत फ़ायदा देगी। अगर वह खजाना वह आपके हसूल का हुआ हो तो जैल का अमल कई चिल्ले तक करना मुफीद है। इसके लिए अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ 11 बार, बमा सूरह मुज़म्मिल शरीफ 20 बार, यानी 20 टाइम आपने सूरह मुज़म्मिल पढ़नी है। 11 टाइम यानी फर्स्ट स्टार्टिंग में 11 टाइम आपने दुरूद पाक और अमल के आखिर में भी दुरूद पाक 11 टाइम पढ़ना है। सोते वक्त पढ़ा करे, जब भी अल्लाह ताला चाहेंगे खजाना गैब से नवाज देंगे। इसके लिए शर्त इखलास व आजिज़ी और इंकिसारी और गुनाहों से ताइब होना लाजमी है। ख्वाजल बरारी के लिए बड़ा ये खास अमल है। ख्वाजल बरारी यानी आपको कोई खास रकम चाहिए, कोई अमाउंट, आपको स्पेसिफिक अमाउंट चाहिए। इसके लिए बरोज मंगल बाद अज नमाज फजर अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ 11 बार और सूरह मुज़म्मिल शरीफ 57 बार 57 टाइम्स पढ़कर अपनी हाजत अल्लाह ताला से मांगे। इंकिसारी और आजिज़ी के साथ किया गया ये अमल रायगा ना जाएगा और चंद योम में मतलूबा हाजत पूरी हो जाएगी। ये अमल ता हसूल हाजत रोज़ाना जारी रखा जाए। गंजे फरामा अलामा शाद अमृतसरी का ये बयान करता है। गंजे फरामा किताब का नाम है जिसमें से ये जमा करके इस किताब में ये अमलियात दिए गए हैं। तो बड़ा ख़ास है, जब आप करेंगे तो इंशाल्लाह आपको लाजमन फ़ायदा मिलेगा। वुसत ऐश यानी अपनी आसाइश को बढ़ाने के लिए जायज़ आसाइश, वो आसाइश नहीं जो नाजायज़ हो। जायज़ वुसत ऐश के लिए ज़ैल का अमल मुफीद है। इस मकसद के लिए सूरह कदर, सूरह काफिरून और सूरह इखलास 11 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके नए कपड़ों पर छिड़क कर वो कपड़े पहने। जब तक ये कपड़ा इसके जिस्म पर इस्तेमाल होता रहेगा वो घरेलू जिंदगी में ऐश में रहेगा। ये अमल तब किया जाता है, मैं ये बता रहा हूँ, जब इंसान किसी बड़ी डील पे निकलने लगा हो, कोई कारोबार के सिलसिले में निकलने लगा हो। अगर इस तरह अमल करके निकलेगा, कहा जाता है जिस मकसद के लिए वो निकला था उसमें कामयाबी लाजमन मिलती है। कभी ऐसे नहीं होता कि वो इंसान नाकाम होके लौटे। ये भी मुजरब अमल है, इसको भी एक दफ़ा ज़रूर आजमाना है। इंशाल्लाह इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। अब मैं रिस्क में बरकत के लिए, दौलत में इजाफे के लिए चंद नकूस बताने लगा हूँ। इससे पहले मैंने आपको खास वज़ाइफ बताए हैं। ये 3 नकूश जल्द मतलब पूरा होने और किशाइश रिज़्क़ के लिए वास्ते सब्ज़ कपड़े में लिख कर जो शख्स इस्तेमाल करेगा इस पर रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे इंशाल्लाह। एक नक्श ये है, ये नक्श सब्ज़ कपड़े पर लिख कर अपने पास रखना। अब मैं दूसरा भी आपको दिखाता हूँ। ये दूसरा नक्श है। इस नक्श को सब्ज़ कपड़े पर लिख कर दुकान या मकान में फ्रेम करवा कर लगाना है। आपने मगरिब के रुख लटकाना है, यानी वेस्ट की तरफ। अगर नहीं पता चलता कि वेस्ट किस तरफ है तो आजकल कंपास नाम की एप्लीकेशन आती है मोबाइल में, से आसानी से डायरेक्शन का आपको पता चल जाएगा। ये तीसरा नक्श है। इस नक्श को सब्ज़ कपड़े पर लिख कर इस जगह रखे जहां वो अपनी आमदनी के पैसे रखता है, यानी तल्ले वगैरह, तिजोरी वगैरह, अलमारी वगैरह, जहाँ पैसे घर में जमा किए जाते हैं दफ्तर में, इस नक्श को वहां रखा जाता है। अगर वह इंसान इस अमल को कर लेता है तो इसके बारे में ये बात आम आमिलीन भी मानते हैं, औलिया अल्लाह के भी कुतुब में दर्ज है कि उसके रिस्क में ऐसा इजाफा होता है, गैब से दौलत ऐसी मिलती है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। नक्श अजीब, इस नक्श के तफैल अल्लाह से दुआ मांगे अजीब बात देखेगा और दिनों में इसका रिस्क खुल जाएगा। हस्बुनल्लाह व नेमल वकील इसके साथ अगर कसरत से पढ़ा जाए और इसे पास रखा जाए तो कहा जाता है अल्लाह ऐसी मदद करता है
ایسے ایسے رستوں سے رزق عطا کرتا ہے کہ اس سے پہلے اس نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ یہ غیب سے رزق حاصل کرنے کا بڑا خاص عمل ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا نقش مبارک بڑا بابرکت ہے، انسان کو مشکلات سے بھی نکالتا ہے، بندش نہیں ہو پاتی، نظر بد بھی نہیں ہو پاتی، کاروباری بندش نہیں لگ پاتی، تو انسان کے کاروبار میں برکت ہوتی ہے۔ تو اس کو ایک دعا ضرور کریں، ساتھ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے ہیں۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے میں گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازماً بتایا کریں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کرے، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے گزارش ہے، اپنا نام جمعرات کی خاص دعا میں چھوڑنے کے لیے کمنٹس میں لازماً چھوڑے، اور جنہوں نے پہلے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ ان کی مشکلات حل کرے، ان کی جائز حاجات پوری ہوں۔ دوسرے آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ دوسروں کے لیے کریں گے، تو یہ ایک سلسلہ، ایک لڑی بن جائے گی، ایک اجتماعی دعا بن جائے گی۔ تو ہم نے دیکھا کہ کئی لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل اس طرح حل ہو جاتے ہیں، تو اپنا نام ضرور چھوڑنا ہے، آپ کا نام جمعرات کی دعا میں بھی ہم نام شامل کر لیں گے انشاءاللہ۔ یہ عمل جو ہے یہ رزق میں وسعت کے لیے، دولت میں اضافے کے لیے، بس جو شخص اس میں خادی کو لکھے اور نقش بنا کر چاندی کی مفید گستری میں رکھے، اس کو تمام نیک مال کی توفیق ہوگی۔ جس کا رزق بند ہو، اس کی گردن میں ڈالنے سیر رزق کھل جائے گا۔ یہ نقش ہے، یعنی اس کے اگر نقل کر کے صرف اور صرف گردن میں یعنی گلے میں پہن لے تو اس کا رزق جو ہے وہ کھل جاتا ہے، بندش جو لگی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ یہ خاص طور پہ یہ جو حاسدین ہوتے ہیں، یاد رکھیے گا، وہ کسی کو کھاتا نہیں دیکھ سکتے، ان کو آپ کے اگر خوش دیکھتے ہیں آپ کو تو انہیں تکلیف ہوگی، یاد رکھیے گا۔ ایسے ایسے لوگ بھی ہیں، ہمیں میسیجز بھی آتے ہیں، پیغامات بھی ملتے ہیں کہ لوگوں کی زندگیاں برباد کر دی ہوتی ہیں صرف حسد کی وجہ سے، حسد کی آگ میں جل کے لوگ پتہ نہیں کیا کیا کر جاتے ہیں، حالانکہ اس طرح اپنی دنیا اور اپنی آخرت بھی وہ خراب کر رہے ہوتے ہیں، پریشان خود بھی ہوتے ہیں۔ یہ نہیں کہ دوسرے کو تنگ کر کے لوگ خوش ہو جاتے ہیں، ایسا نہیں، وقتی طور پہ انہیں شاید یہ لگ رہا ہو کہ انہوں نے بڑا کارنامہ کیا، لیکن یہ کارنامہ نہیں ہوتا، دنیا بھی گئی، آخرت بھی گئی۔ باقی آج کے اعمال آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ کو دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیے گئے ہیں، ان پہ بھی آپ نے لازماً جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ اور یہاں ایک گزارش ہو رہا ہے کہ جب بھی کوئی عمل کرنے لگیں اس سے پہلے اس چیز کا ضرور خیال رکھیں کہ آپ باوضو ہیں، اور پیپر اگر نقش نقل کر رہے ہیں تو لائنوں والا تو نہیں استعمال کر رہے، سادہ کر رہے ہیں، پلین کر رہے ہیں کاغذ، پلین کاغذ پہ نقش نقل کیا کریں، نہیں تو فائدہ نہیں بنتا۔